वेलकम बैक नाज़रीन। ये हकीकत अटल है कि अवाम के वोट से इक़्तिदार में आने वाले हुकूमत मिलते ही अवाम को भूल जाते हैं। इलेक्शन के दिनों में वादे करते और डोर टू डोर मुहिम चलाकर एक एक वोट को सलाम करने वाले पार्लियामेंट का हिस्सा बनने के बाद अपने हलके में चक्कर लगाना भी गवारा नहीं करते। इस वक्त जो किसान सड़कों पर रुल रहे हैं, क्या वो असेंबली में बैठे अरकान के हलकों से नहीं है? जो अवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, क्या उन्होंने वोट नहीं दिया और सैकड़ों लोगों को ऐवान में नहीं भेजा? एक सियासी पार्टी इलेक्शन के वक्त बड़े बड़े वादे करती है, मगर जैसे इक़्तिदार मिलता है वो वोटर को भूल जाती है। अब अंदाज़ा लगा लें कि नून लीग के जो लोग इलेक्शन जीतकर असेंबली में पहुंच गए वो हुकूमत का दिफा करते नहीं थकते, और जो इलेक्शन हार गए वो हुकूमत लेने को दुरुस्त करार नहीं देते। ख्वाजा सादर रफ़ीक और मियाँ जावेद लतीफ़ कल तक कहते रहे कि हमें मैंडेट दिया गया है और नून लीग को हुकूमत नहीं लेनी चाहिए थी, ये गलत फैसला है। नून लीग के राना सनाउल्लाह तो यहाँ तक कहते रहे कि चूँकि मियाँ नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं बने, लिहाजा ये नून लीग की हुकूमत ही नहीं है और हम आवाम से किए गए वादे पूरे ना होने पर ज़िम्मेदार नहीं होंगे। मगर राना सनाउल्लाह आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की टीम का हिस्सा हैं, तो क्या आज वो ज़िम्मेदारी लेंगे कि ये नून लीग की ही हुकूमत है और आवाम को महंगाई की चक्की में पीसने की ज़िम्मेदारी भी वही लेंगे या नहीं लेंगे? नून लीग कन्फ्यूज़ है। एक जानिब हुकूमती उमूर चलाने के हवाले से कि उन्हें लूली लंगड़ी हुकूमत दी गई है, लूला लंगड़ा मैंडेट दिया गया है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान की तहरीक रोकने के लिए बातचीत करने पर भी कन्फ्यूजन का शिकार दिखाई देती है। हुकूमती अरकान मीडिया में आके कहते हैं कि हम तहरीक इंसाफ से बातचीत करने के लिए तैयार हैं, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत करने के लिए ना तो कोई बाकायदा कमेटी बनाई गई है और ना ही कोई दावत दी गई है। नून लीग की हुकूमत एक एक शख्स को दो दो तीन तीन ओहदों से नवाजने में मसरूफ़ नज़र आती है, जबकि अवाम रिलीफ के लिए तरस रहे हैं। नून लीग की इत्तेहादी हुकूमत एक मरतबा फिर कानून साजी की तरफ तवज्जो देती भी नज़र आती है। जजेस की तैनाती में रद्दो बदल के लिए भी पार्लिमानी कमेटी बना दी गई है, जबकि सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए भी गौर किया जा रहा है। ऐसे महसूस होता है कि मौजूदा गवर्नमेंट कानून साजी बिल और ऑर्डिनेंस नाफिज करने के लिए पीडीएम दौर की 16 महीने की हुकूमत की याद ताज़ा करने वाली है। मगर यहाँ सवाल ये है कि क्या मौजूदा हुकूमत आवाम के मुफाद में भी कोई कानून कोई बिल कोई रिलीफ फराहम करेगी या नहीं करेगी? हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सियासतदान दानियाल अजीज़ साहब। बहुत शुक्रिया दानियाल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मुझे बताएं कि नून लीग ने गवर्नमेंट ले ली, मैं यहाँ पे ले ली का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि उनके अपने लोग ही कह रहे हैं कि हमें हुकूमत दी गई है ज़बरदस्ती। अब इतनी कन्फ्यूजन है कि इस टाइम गवर्नमेंट जो है वो पीटीआई से बात करना चाहती है। एक तरफ किसान सड़कों पर हैं, महंगाई का प्रॉब्लम है, मईशत है, IMF है, और फिर आप पे ये इल्ज़ाम है कि आप फॉर्म 47 की वजह से आए। कहाँ देख रहे हैं आप ये जो बातचीत के लिए वर्बली जो दावत दे रही है गवर्नमेंट, क्यों दे रही है? सबसे पहले तो जी मैं समझता हूँ कि एक तो मैं नून लीग में नहीं हूँ, और दूसरा ये मैंने इसलिए आपको सीधा सिद्धांत कहा। जी बिल्कुल। तो दूसरा ये है कि मेरे ख्याल में ये नून लीग का आखिरी इलेक्शन था। अच्छा। उसकी वजह ये है कि नून लीग अपना जमात को चलाने के लिए जो मैनेजमेंट स्ट्रेटजी है, इनकी जो तरीक़ाकार है वो ये है कि हर ज़िले में इन्होंने लड़ाई डाली हुई है खुद, किसी न किसी MPA के टिकट के हवाले से, किसी न किसी MNA और दूसरे MNA के दरमियान। और वो जब लड़ाई बनती है तो वो फिर शिकायत एक दूसरे पे लगाते हैं, वो फिर इनके पास आती हैं, तो ये फिर आर्बिटर बन जाते हैं। तो ये एक मैनेजमेंट स्टाइल का तरीका है। तो ये उतनी देर तो ठीक है जब आपके पीछे कंधे पे रखने के लिए कोई बंदूक रखने के लिए कोई कंधा है, यहाँ आपके पास बड़ा वोट बैंक है। अब वोट तो खिसक गया है, वो कंधा भी चले, इस दफ़ा मिल गया, अगली दफ़ा पता नहीं क्या होता है। लेकिन इस मैनेजमेंट स्टाइल से लोग भी थक गए हैं अब, और वो असल में जो लीडरशिप है उनके पास आवाम को कोई नई चीज़ देने की है नहीं। ये जो 30 साल रेवड़ियाँ बांटने वाली सियासत चली है, जिसमें आप लैपटॉप बांट दें, सोलर पैनल बांट दें, मोटरसाइकिल बांट दें, आटे का थैला बांट दें, जो बांट सकते हैं बांट दें, वो एक तो उसके पैसे नहीं रहे हैं, और दूसरा ये है कि वो उससे इलेक्ट्रेट ग्रेजुएट कर गई है। अब आप देखें इससे आगे क्या क्या करना था। ऐसे गरीब मुल्क में हवा में तो ट्रेनें चला दी, और लाहौर का रिजल्ट आपने देख लिया। अब कहते हैं हमने हर घर में हेलीकॉप्टर देना है। मतलब एक मजाक बनता जा रहा है ना, सीखेंगे तो नहीं हम। और के बजाय कोई नया खून लाने का जमात में, या कोई नया तरीका उसको जमहूरी अंदाज देने का, या नीचे से लोगों को एम्पावर करके ऊपर लाने का। उलट नहीं, एम्पावर का तो सवाल ही पैदा नहीं होता उस जमात में। लेकिन ये जो है दोबारा से अब मियाँ नवाज शरीफ साहब को ला रहे हैं। अब वो पता नहीं उनकी कितनी एज है वो। अच्छा, ये क्या प्रॉब्लम है? हमने देखा कि सब कुछ ठीक चल रहा था, चलें हम इस तरह कह देते हैं कि नून लीग को गवर्नमेंट चाहिए थी, मिल गई।
یہ ایک دم سے اتنا شفٹ کیوں ہو گیا کہ نواز شریف صاحب متحرک ہو گئے, پارٹی کی قیادت واپس چاہیے؟ پرابلم یہ ہے کہ ابھی کام کرنے کا وقت آ گیا نا, وہ ہو نہیں رہا, تو اب اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کھڑا کر لیں. دیکھیں کسی بھی, میں تو کہتا ہوں تینوں کو پرائم منسٹر بنا دیں, بلاول صاحب کو بھی, اچھا ان کو شہباز شریف صاحب کو بھی, اور عمران خان صاحب کو بھی, ان کو رہا کر دیں اور ان کو بھی ایک کرسی, تینوں کرسیاں لگا دیں اور ساروں کو کہیں یہ کو پرائم اور نیچے ڈپٹی پرائم منسٹر جو ہیں وہ ڈار صاحب ہی رہیں, وہ بھی 3 بنا دیں. آپ ان سے 4-6 سے پوچھیں حال کیا ہے پاکستان کا, کیسے ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے, کیسے ہم نے قرض اتارنا ہے اس ملک کا, کیسے یہ معیشت کو ہم نے ریوائیو کرنا ہے. ان کے پاس کوئی آئیڈیا نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی پلان نہیں ہے. یہ پہلے تو مشہور تھا کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے پاس فائنانس منسٹر نہیں ہے, اب نون لیگ کے پاس بھی نہیں ہے. نہیں تو کیا یہ نون لیگ, مجھے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں انہوں نے کیا کرنا؟ تو یہ پھر ڈیسیژن میکنگ کی پاور. مجھے تو اب بدنیتی کا جو ہے نا عنصر نظر آنا شروع ہو گیا, کیونکہ جس طرح یہ 30 لاکھ ریٹیلر ہے کہ جی ہم نے نیٹ بڑھانا ہے, اور ان میں سے آپ کو پتہ ہے کتنے نے فائل کیا ایکچولی, وہ جو والنٹری, کیونکہ اس کی ڈیٹ اب ختم ہو گئی ہے, ہاں کتنے فائل کیے ہیں آؤٹ آف 30 lakhs گیس. ایک اخبار میں خبر تھی 75, ایک میں خبر تھی 200 کی. They are working on it, they said that. No, we are working on it. Now they said کہ جی ان کی سمیں بلاک کر دیں. وہ کمپنیاں کہہ رہی ہیں کہ ہم سم بلاک نہیں کر سکتے, قانون کوئی نہیں, انہوں نے غلطی کیا کہ آپ بتائیں ہمارا ریونیو جائے گا وہ ہمیں دیں پہلے. مطلب اس کے لیے تو دیکھیں گونگلو سے مٹی جھاڑ رہے ہیں نا. تو اس کے لیے آپ دیکھیں وابڈا کا 590 ارب چوری ہو رہا ہے, پچھلے سال 380 ارب تھا, یعنی ڈبل ہو رہا ہے ہر سال. اگلے سال شاید وہ اس سے بھی ڈبل ہو سکتا ہے, زیادہ ہو جائے گا. تو وہ ساری ہول آف گورنمنٹ اپروچ ہم نے سنا, بڑے کان کھڑے ہو گئے جہاں ہول آف گورنمنٹ اپروچ پتہ نہیں کیا, ساروں کو لگا دیا پکڑنی ہے. اب 1-1.5 مہینہ رہ گیا اس سال میں, اور آؤٹ آف دیٹ دے اونلی ایبل ٹو, اور بجٹ بھی سر پہ ہے تو اونلی ایبل ٹو کلیکٹ 58 آؤٹ آف 590. تو یہ فیلئر پہ فیلئر پہ مجھے میری بات سنیں, 2 سیکٹر الون جو ہے نا, ایک ایف بی آر آپ کا جو ٹیکس کا مشینری ہے, اور ایک آپ کا انرجی سیکٹر, یہ دونوں اکیلے انف ہیں پاکستان کو سنک کرنے کے لیے, اور وہ کر رہے ہیں. تو پھر اگر ان کے پاس حل نہیں ہے, آپ بتائیں پی ٹی آئی کے پاس کیا حل ہے؟ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے کہا کہ یا پیپلز پارٹی کیا بیچتی ہے, یہ آ کے کہہ دینا. اپنی وزارت خزانہ کا قلم دان ہی پیش کر دیا کہ ہم نہیں لگاتے بھائی ڈار صاحب کو. البتہ انہوں نے ڈار صاحب, اچھا مجھے ویسے یہ بتائیں دانا صاحب, یو بین ان دا پارٹی, آپ نون لیگ میں بہت عرصہ رہے ہیں, یو نو ہاؤ اٹ ورکس. وائی ڈار صاحب از سو امپورٹنٹ ٹو نون لیگ, اسپیشلی نواز گروپ؟ اٹس سمتھنگ دیٹ نواز شریف صاحب ریلائز آن, بٹ اٹس ناٹ سمتھنگ دیٹس بین کانسٹنٹ. مطلب اس میں بھی انز اینڈ آؤٹس رہے ہیں, کیونکہ ایک وقت آ گیا تھا جب ڈار صاحب تھوڑے سے جو ہے نا زیادہ ہوا لے گئے تھے, پھر ان کی تھوڑی سی ٹرمنگ بھی ہوئی, اور یہ وہ زمانہ تھا جب یہ کیسز ہو رہے تھے اور باقی چیزیں. مجھے تو بڑا ڈیٹیل میں پتہ ساری انز اینڈ آؤٹس, کیونکہ میں ہی وہ ساری لیگل ٹیمز مینیج کر رہا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ it's not something that has to do with a great visionary or something like that. It's just a question of plodding through, ticking the boxes, getting work done. تو اس طرح کے لوگ بھی چاہیے ہوتے ہیں, لیکن ان کو پھر آپ ان پوزیشنز پہ نہیں رکھتے جہاں پر آپ نے پاکستان کا مستقبل طے کرنا ہے. لیکن ایسا لگ رہا ہے جو پکچر ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ گھر چکے ہیں ان لوگوں میں جو نواز شریف صاحب کے بڑے قریب ہیں. اس میں رانا ثناء اللہ ہو گئے, اس میں ڈار صاحب ہو گئے, کچھ آپشنز تو ان کو بڑی لمیٹڈ ملی. پلیز انڈرسٹینڈ, یہ مطلب گپ شپ کے لیے تو بڑا مزیدار چٹپٹا ٹاپک ہے, لیکن پاکستان کے مسائل کا حل کیا ہے؟ آپ کو لگتا ہے آپ کا کیا خیال ہے؟ معاف کرنا, برا نہ منانا میری بات, کہ یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے آگے بتانا ہے کہ اکانومی کیسے ٹھیک کرنی ہے مشیر بن کے, کس نے یہ مطلب چھوڑے نا یار, کیا باتیں کر رہے ہیں ہم, لیٹس گیٹ ریئل. اور پی ٹی آئی کے پاس تو فائنانس منسٹری کوئی نہیں ہے, نہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے, پی ایم ایل این کے پاس تھا, انہوں نے بھی اس کو ہینگ آؤٹ ٹو ڈرائی کر دیا. اور اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر اس لیے بنایا کیونکہ بجٹ کے بعد پیپلز پارٹی آئے گی گورنمنٹ میں, تو فارن منسٹری ان کو چاہیے, تو یہ پھر وہاں سے بھی ہاتھ دو بیٹھیں گے.